अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अब हम इस ट्यूटोरियल में शो करेंगे कि अगर आप दुबई में रहते हो, नौकरी गल्फ जो एक वेबसाइट है दुबई का, तो आप उसके लिए कैसे अप्लाई करेंगे। तो चलो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। नौकरी गल्फ, इस नौकरी गल्फ डॉट कॉम ये एक वेबसाइट है दुबई का। तो अगर आप साइन इन नहीं है तो आप साइन हो जाओ, साइन अप करो। पहले साइन अप के बाद साइन हो जाओ। तो इसमें आप देखो, कतर में अगर हो, कतर में भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर दुबई में है, दुबई का यूएई का जितने भी जब यूएई का तो मुख्तलिफ प्लेसेस हैं, लेकिन जिस प्लेसेस से आप हो तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपने जॉब्स को सर्च करना है तो इधर से आप सर्च कर सकते हो। तो मैंने इस पर क्लिक किया। क्लिक के बाद ये देखो, अभी ये साइट हो गया, ठीक है। ये साइट अभी ओपन हो गया। तो आप इसको क्या करो, इसमें देखो यूएई का इतना जॉब्स आ गया, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, अबू धाबी, रियाद, दोहा, कुवैत। तो ये इसकी मुख्तलिफ साइट्स हैं। तो आपको क्या करना है, मैं लेट सपोज यूएई में जॉब्स देखता हूँ। तो इसमें देखूँ, अगर आप, मैंने पहले से मेरा अकाउंट है, तो इसलिए अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आप इसमें अकाउंट बनाओ। जितना बेसिक इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन को पुट करो। फिर आप जो है ना, इसको क्या करना है, इधर देखो इसकी, ये देखो अकाउंटेंट विथ एक्सपीरियंस एंड लॉजिस्टिक्स। तो आपने क्या करना है, इधर अपनी जॉब्स जो आपका स्किल है उसके लिए, उसके मुताबिक आपको जॉब्स को ढूंढना होगा। अगर आप सर्च करना चाहते हो जॉब्स को तो आप इधर से सर्च करो। मैं लिखूंगा एंड्रॉयड डेवलपमेंट, ठीक है। यूएई में एक्सपीरियंस कितना है, मोबाइल एप्लीकेशंस। तो आपने जो है ना, इधर से क्या करना है, सेलेक्ट करना है। एक्सपीरियंस आपको डिपेंड करता है कि अगर आपका एक्सपीरियंस है, मैंने 5 साल लिख लिया, ठीक है। सर्च करो। सर्च के बाद ये देखूं, एक जॉब आ गया, प्रोडक्ट मैनेजर अबू धाबी और मोबाइल गेम्स, सीनियर सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर। ये देखो, यानी 3 to 7 years एक्सपीरियंस मांगता है। क्वालिटी इंजीनियर, सीनियर सॉफ्टवेयर टेस्ट इंजीनियर, ये सब इसमें आपको स्किल्स के रिलेटेड आपको बताएगा। अगर आप मोबाइल, ये देखो मोबाइल एप्स एप्लीकेशन डेवलपर, तो मैंने इसको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। अगर किसी जॉब को आपको पता नहीं है तो आप इधर से क्या कर सकते हो, इधर से देख सकते हो। लेट सपोज अगर मोबाइल एप्स डेवलपर है तो इसमें आईफोन एंड्रॉयड दोनों आता है। तो आपने इसको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक के बाद आप देखो, इसमें 5 to 6 years एक्सपीरियंस मांगता है, बैचलर डिग्री ऑफ टेक्नोलॉजीज इंजीनियरिंग इन कंप्यूटर साइंस, एनी नेशनलिटी। अगर इधर फीमेल लिखा है तो फिर वो तो फीमेल के लिए है, अगर फीमेल नहीं है तो कोई और। लेट सपोज इसमें एक और बात है, अगर आप कभी कभी जो कंपनी है वो सिर्फ इधर लिखते हैं ओनली इंडियन अप्लाई या ओनली पाकिस्तानी अप्लाई। तो ये जॉब की डिस्क्रिप्शन है, इसकी जो रिक्वायरमेंट है, स्किल है, क्या क्या स्किल्स होना चाहिए, और कीवर्ड्स जो है वो है एंड्रॉयड मोबाइल एप्स डेवलपमेंट, बिजनेस कंसल्टिंग, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस, आईओएस और टाइम। तो इसका कीवर्ड्स का ये मतलब है कि कीवर्ड्स के थ्रू आप लोग क्या कर सकते हो, सर्च कर सकते हो किसी जॉब्स के लिए। तो इस वेबसाइट ने जो जॉब पोस्टर था, जो जॉब पोस्ट कर रहा था, तो उससे इसने कीवर्ड्स क्यों पूछ लिया, वो इसलिए पूछ लिया कि आपकी जो जॉब्स है वो किन कीवर्ड्स पर मुश्तमिल होगा। लेट सपोज अगर कोई सर्च करते हैं तो उसको शो करेगा ये जॉब। तो इसने जो कीवर्ड्स दे दिया, वो कह रहा था कि पहले एंड्रॉयड कीवर्ड है, अगर एंड्रॉयड के बारे में कोई सर्च करता है तो इस जॉब को शो करो। अगर मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट के बारे में, अगर बिजनेस कंसल्टेंट्स, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस, बिजनेस एग्जीक्यूटिव, आईओएस टाइम। तो इसके मुख्तलिफ है, लेकिन आपको क्या करना है, अप्लाई करना है। तो अप्लाई कैसे करना है, इस पर क्लिक करो, अप्लाई पर।
اپلائی کے بعد آپ ادھر سے کیا کرو آئی ایم انٹرسٹڈ. تو ابھی آپ سے کیا کرتے یہ کسی اور سائٹ کا جاب ہے، تو اس لیے جو ہے نا میں اس کو ریموو کرتا ہوں، کیونکہ کسی اور اکاؤنٹ میں مسئلہ یہ ہوگا کہ اگر آپ نے کسی اور اکاؤنٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو پھر جو ہے نا آپ اس میں سارا انفارمیشن ڈالو گے. لیٹ سپوز اس کا اکاؤنٹ بناؤ گے، پھر بیسک انفارمیشن ڈالو گے، تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہوگا. تو اس لیے جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے، ادھر کوئی اور جاب سرچ کرتے ہیں مارکیٹنگ کے بارے میں. ٹھیک ہے، مارکیٹنگ، اور میں نے ادھر سٹی لکھ لیا دبئی، اور ایئرس کو میں نے سرچ نہیں کیا. تو اس کی دیکھو میڈیکل مارکیٹنگ مینیجر، یہ تقریباً 12 اگست کو ہے. اب میں اس کے لیے اپلائی کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اینی نیشنلٹی اونلی فیمیل، جیسے میں نے لکھ لیا نا، یعنی فیمیل اس میں صرف اپلائی کر سکتا ہے، باقی کوئی اپلائی نہیں کر سکتا. تو آپ جو ہے نا اس کو چھوڑ دو. دوسرا دیکھو لوک عربک مارکیٹرز، ایجوکیشن مارکیٹر ایگزیکٹو. تو اس میں میل دیکھو، میل کر سکتے ہیں. تو میل کینڈیڈیٹس یہ ادھر لکھ لیا، عرب نیشنل، جارڈن، لیبنانیز، نارتھ افریقن لینگویجز، فرینچ اینڈ انگلش. تو آپ اس کو کیا کرو، اپلائی کرو. یہ دیکھو ابھی آپ کا اپلائی ہو گیا، یو ہیو سکسیسفلی اپلائیڈ فار دس جاب. تو اس طرح آپ نے صرف کیا کرنا ہے، بیسک اگر آپ کا انفارمیشن، آپ کا پروفائل ریڈی ہے تو آپ صرف کلک کرو، کلک کے بعد ڈائریکٹلی آپ اپلائی کرو گے. تو اگر آپ نے اس جابس کو سی مور جابس یو ول ریسیو سم جابس ریلیٹڈ. تو میں نے اس کو جب کلک کیا تھا، جو مارکیٹنگ کے ساتھ ریلیٹڈ جتنے بھی جابس ہوگا تو وہ آپ کو ای میل کے تھرو آپ کو کیا کرے گا، انفارم کرے گا. تو اس لیے جو ہے نا یہ تھا naukri.com کے بارے میں کہ اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ملیں گے. اور اگر آپ نے آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تھا تو ہمارے چینل کو لائک کرو، سبسکرائب کرو، کیونکہ جتنا ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں جابس کے بارے میں یا کوئی اور ٹیکنالوجیز کے بارے میں، تو آپ اس سے کافی ارننگ کر سکتے ہو. جیسے اس طرح یہ ٹیکنالوجیز ہیں، اینڈرائڈ، آئی او ایس، ویب، 2D 3D، فریلانسنگ، لانس مارکیٹنگ، سرچ انجن آپٹیمائزیشن. تو سبسکرائب کرو. سبسکرائب سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ لوگ جو ویڈیوز ہم اپلوڈ کرتے ہیں آپ کو پش نوٹیفیکیشن مل جائے گا کہ اس نے یہ ویڈیو اپلوڈ کیا تھا، تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہو. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر.